I don't take salary, but I'm here to take pressure. You are paid to take pressure. अगर आप प्रेशर सस्टेन नहीं कर सकते, प्रेशर नहीं ले सकते, वर्क का प्रेशर नहीं ले सकते, काम का प्रेशर नहीं ले सकते, परफॉर्मेंस का प्रेशर नहीं ले सकते, तो आपके पास दूसरी करियर ऑप्शंस है, आपके पास बहुत अच्छी ऑप्शंस है. प्लीज गो एंड एंजॉय रिलेटिवली बेटर वर्क, तो वेयर इट्स इजियर एंड मोर रिलैक्स्ड. मेरा भी काम बहुत मुश्किल है, मैं भी 6 घंटे 4 घंटे रोज सोती हूं, लेकिन आप कभी किसी मीटिंग में मुझे सोते हुए नहीं देखेंगे, कभी किसी मीटिंग में मुझे ऊँघते हुए नहीं देखेंगे, बिकॉज जो मेरा सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो यहां से आती है. और अपनी अपनी कैपेसिटी में आप लोग भी वर्चुअली पूरी डिस्ट्रिक्ट के आप इंचार्ज हैं, और चीफ मिनिस्टर के सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट के आप इंचार्ज हैं, समथिंग विच इज वेरी क्लोज टू माई हार्ट. तो आप डायरेक्टली मेरी टीम है. प्लीज एक चीज आपको समझ लेनी चाहिए कि आप मेरे डायरेक्टली मेरी वो वाली टीम है जिनके साथ मेरा रोजमर्रा का राब्ता रहेगा. कोई ऑफिस, कोई जॉब गवर्नेंस के अंदर, गवर्नमेंट के अंदर कोई ऑफिस जॉब डेस्क जॉब नहीं होती. और अगर आज मैं ये कहूं कि मेरा काम तो पॉलिसीज बनाना है, तो मुझे क्या जी सफाई हो रही है नहीं हो रही, आपको ये जो भी आपको सारी टेक्नोलॉजी दिखाई है इसकी जरूरत ही नहीं है. आपको पता होता है कि कहां क्या काम हो रहा है. जब आप सड़क पे निकलते हैं ना, आपको विद इन 5 मिनट्स आपको अंदाजा हो जाता है कि स्टेट ऑफ अफेयर्स क्या है. और 100, मैं आपको ये अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूं, ये मेरा पहला ये गवर्नमेंट की जॉब है. ये मैं आपको बताऊं, 100 आवर्स इन ऑफिस एंड 1 आवर ऑन द स्ट्रीट्स, कोई मुकाबला नहीं है. 1 घंटा जब कल मैं 1 घंटा लाहौर में फिर के आई, 100 ऑफ जो आवर्स मैंने डेस्क पे गुजारे हैं, कुर्सी पे गुजारे हैं, वो 1 आवर उसको बीट करता है. इसलिए कभी आप ये ना सोचें कि ये कोई मेनियल जॉब है, कोई कि मैं निकल के अगर सड़क पे देख लूंगा तो मेरे स्टैचर में कोई कमी आ जाएगी. आप जितना सड़क पे रहेंगे, जितना आप ओवरसाइट, अपनी फिजिकल ओवरसाइट रखेंगे, उतना आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होगा. अगर चीफ मिनिस्टर ये कर सकती है तो आप भी ये कर सकते हैं, और आपको ये करना चाहिए. ऑफिस में बैठ के रोज टिंटेड ग्लासेस के साथ सब कुछ बहुत अच्छा लगता है. इस ऑफिस से मैं बाहर देखूं सब कुछ बड़ा क्लीन है. बाहर जाके मैं जब लोगों की ऑर्डील देखती हूँ कि लोग किस तरह रहते हैं, तो मुझे समझ आती है कि मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी. इसलिए इट इज नॉट एन ऑफिस जॉब, इट इज नॉट अ डेस्क जॉब, एंड इट इज नॉट अ, क्या कहना चाहिए, जो इट्स नॉट समथिंग टू बी टेकन लाइटली. The governance is reaching every household and you are the conduits. अब आपको जो पूरा सिस्टम बना के दे दिया है, जिसमें यूएस बेस्ड मैपिंग, यूसी बेस्ड मैपिंग भी हो रही है, विलेज मार्किंग भी हो रही है, रोड जो मैपिंग है वो भी हो रही है, बीट मैपिंग भी हो रही है, आपके पास सेफ सिटी कैमराज हैं, आपके पास ड्रोन टेक्नोलॉजी है. हर वक्त आपको सड़क पे भी होना जरूरी नहीं है. हालांकि फिजिकल विजिट्स का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, लेकिन रोज आपके फिजिकल विजिट्स होने चाहिए, अनअनाउंस्ड फिजिकल विजिट्स होने चाहिए. आप जाएं, आप देखें, आपको किसी की जरूरत नहीं कि कोई आपको थर्ड पार्टी आके बताए कि आपके डिस्ट्रिक्ट में क्या हो रहा है. एन आवर ऑन द स्ट्रीट, यू डू नॉट नीड अ थर्ड पार्टी ऑडिट. आपकी आंखें जो ऑडिट करती हैं, जो अल्लाह ताला की दी हुई समझ आपकी ऑडिट करती है, कोई थर्ड पार्टी वो ऑडिट नहीं कर सकती. इफ यू आर हैंड्स ऑन, यू डू नॉट नीड अ थर्ड पार्टी ऑडिट. You do not need an audit to begin with. आपको एक एक सड़क का पता होना चाहिए, आपको एक एक यूसी का पता होना चाहिए, आपको एक एक मोहल्ले का पता होना चाहिए, आपको एक एक स्ट्रीट का पता होना चाहिए, आपको एक एक अपने एम्प्लॉय का पता होना चाहिए. और जैसे मैंने कहा कि आई बिलीव इन रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट, कैरेट एंड स्टिक. प्लीज रिवॉर्ड द एम्प्लॉयज that work hard, that take their work seriously, who are willing workers, and please do not tolerate the employees who do not take their work seriously. Discipline is very important. तनख्वाह नहीं मिली, बाहर आके प्रोटेस्ट करना उनका हक है, वो नहीं करेंगे, हमें नहीं पता चलेगा उनको तनख्वाह नहीं मिली. लेकिन हवा में कूड़ा उछालना और बदतमीजी करना, ये पंजाब में ये बदमाशी अलाउड नहीं है. आई एम सॉरी टू से. तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो मैं अभी आपको, जो हमारे फ्लॉज हैं, शॉर्टकमिंग्स हैं, जो आपके आने के साथ जिनके अंदर एवरी डे बेहतरी आनी चाहिए,
اور جرمانے انفیکٹو ہو چکے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ یہ جرمانوں کو, یہ درجنوں کے حساب سے جرمانوں کی بھرمار ہے, لیکن اس کا وہ افیکٹ نہیں ہے, امپیکٹ نہیں ہے. تو یہ کوئی طریقہ بھی نہیں ہے میرے خیال ہے, اٹس اے فیلڈ طریقہ, یا اس کو آپ امپروو کرنا چاہتے ہیں پلیز گو اہیڈ اینڈ ڈو اٹ. لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ اب جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز ہیں ان کو ہم نے ڈسٹرکٹ لیول ایجنسیز میں ہم نے اس کو ٹرانزیشن کر دیا ہے, اور آپ کو فل آپریشنل اٹانومی مل گئی ہے, آپ کو فل جو ہے وہ گورننس کی اتھارٹی آپ کو مل گئی ہے, اور آپ کو فل اتھارٹی مل گئی ہے کہ آپ اپنے ڈیسیجنز جو ہیں وہ کر سکے وداؤٹ اینی پولیٹیکل انٹرفیئرنس. تو آپ بیسکلی آل ان آل ہیں اپنے ڈیسیجنز کے اندر, اپنے ڈسٹرکٹس کے اندر, اور آپ کو ایڈمنسٹریٹو, فائنینشیل, آپریشنل کوئی آپ کو اب کنسٹرینٹ نہیں ہے. تو آپ فلی رسپانسبل ہیں. آپ کے آنے کے ساتھ کل سے مجھے پورے پنجاب میں ایک ویزیبل پیلپیبل چینج نظر آنا چاہیے. اور آگے عید الاضحیٰ بھی آ رہا ہے, اس پہ بھی میں بات کر لوں گی. لیکن جو ہمارے پرابلمز ابھی ایگزسٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مین روڈز کی حد تک صفائی بہتر ہے, لیکن جیسے ہی آپ اندر کی کسی گلی میں ٹرن کرتے ہیں یا اندر کی کسی محلے میں ٹرن کرتے ہیں آپ کو گاربیج نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. اور پورا جو ہمارا فوکس ہے, ہمارے دماغ میں کوئی اربن بائس ہے ولیجز کے اوپر یا رورل ایریاز کے اوپر, ہمارا جو پیریفریز کے اوپر ہمارا فوکس نہیں ہے. تو پلیز انشور, میرے دماغ میں, پلیز لک ہیئر, میرے دماغ میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے بٹوین این اربن ایریا اینڈ اے رورل ایریا. آپ میرا کوئی بھی پروجیکٹ اٹھا کے دیکھیں گے وہ اربن, رورل, لاہور, ساؤتھ پنجاب میں ایکولی ڈسٹریبیوٹیڈ ہے. There is zero discrimination in my mind. اور while the infrastructure is different, service delivery گاؤں کے لیے بھی وہی ہونی چاہیے جو شہر کے لیے, کیونکہ میرے دماغ میں اور آپ کے دماغ میں بھی کوئی بائس نہیں ہونی چاہیے. تو پلیز جو ولیج سیٹلمنٹس ہیں, جو پیریفری کے ایریاز ہیں, جو نگلیکٹڈ ایریاز ہیں, جو چیف منسٹر کو نظر نہیں آتے جب وہ مین روڈ پہ جا رہی ہوتی ہے, ان ایریاز پہ فوکس کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. گوسٹ امپلائیز, یہ بھی دیکھنا, ایک ایک امپلائی کو اپنے ڈسٹرکٹ میں ویریفائی کرنا. ناؤ دیٹ یو ہیو ٹیکنالوجی ٹو ہیلپ یو, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. کانٹریکٹر کی جتنی لیکیجز ہیں, آپ کو میرے سے زیادہ پتا ہے کہ وہ کس طرح سے اوور سٹاف کر کے دکھاتے ہیں چیزوں کو, اور وہیکلز کو یا اوور لوڈ کر کے دکھاتے ہیں تاکہ ان کا جو بلز ہیں وہ بن سکیں. فائنینشیل لیکیجز ہوتی ہیں, مس اپروپریشن آف جو سینیٹری ورک فورس ہے. کہیں کسی یو سی میں جو ہے وہ 15 لوگ ہیں, کسی میں 5 ہیں, کسی میں 2 ہیں. تو یہ جو پاپولیشن کے حساب سے, ریکوائرمنٹ کے حساب سے ایک ایک یو سی کی جو ڈپلائمنٹ ہے وہ دیکھنا آپ کی ذمہ داری. اور اگر آپ کے پاس انف لوگ نہیں ہیں تو اور رکھیں, بٹ دیر شوڈ بی نو کمپرومائز آن سروس ڈیلیوری. پھر ایک ہمارے بہت ایک پلیگڈ ہے ہمارا سسٹم کہ جو سرکاری ملازم ہوتا ہے اس کو لوگ اپنا ذاتی ملازم سمجھتے ہیں, کہ جو ٹیچرز ہیں وہ بچوں سے سبزیاں بھی کٹوا رہی ہوتی ہیں. اسی طرح جو ستھرا پنجاب کا یا کوئی بھی ایم سی کا امپلائی ہے اس کو لوگ اپنے گھروں میں بھی صفائی کے لیے رکھ لیتے ہیں کہ تم میرے گھر میں صفائی کرو, باہر صفائی کرنے کی ضرورت نہیں, میں دیکھ لوں گا کہ تمہیں کوئی کچھ کہے نا. تو یہ قوم کی امانت ہے, عوام کی امانت ہے. ایک ایک جو آپ کا ورک فورس کا بندہ ہے وہ پراپرلی وہاں ڈپلائیڈ ہو, اور اگر چیٹنگ کر رہا ہے کوئی تو آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے, ایک ایک کی بیٹ کو آپ مانیٹر کر سکتے ہیں. وہ انہوں نے آپ کو سسٹم جو ہے وہ سمجھا دیے. جہاں پہ جیسے میں نے کہہ دیا کہ کوریج کی پوری فل کوریج نہیں ہے, ہیومن ریسورس کی زیادہ ضرورت ہے.